अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं क्वेश्चन आवर विद मोना आलम। पख्तूनख्वा में सैलाबी सूरत हाल के बायस खासी तशवीशनाक सूरत हाल बनी हुई है। तब तकरीबन बदकिस्मती से बताया जा रहा है कि 200 अफराद इसमें अपनी जान की बाजी हार गए हैं और जो इसमें रेस्क्यू सरगर्मियाँ हैं, ऑपरेशंस हैं, वो जारी हैं, वो अंडरवे हैं। पख्तूनख्वा हुकूमत भी भरपूर तौर पर अपने तौर पर कोशिश कर रही है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस सूरत हाल से, अल्लाह माफ़ करे, अजाबी सूरत हाल से बचाया जा सके। पाक फ़ौज भी इस पूरी रेस्क्यू ऑपरेशन में और इस जद्दोजहद में बिल्कुल सामने है और कोशिश है कि किसी तरह से ज़्यादा अफराद को इस प्रॉब्लम से निकाला जा सके। अद्वियात की फ़राहमी, खुराक की फ़राहमी, जो स्ट्रैंडेड अफराद हैं, फंसे हुए अफराद हैं, उन तक इंश्योर कराई जाए। और बदकिस्मती से नाजरीन और ज़्यादा प्रॉब्लम इस वजह से बढ़ गई क्योंकि पख्तूनख्वा हुकूमत का एक हेलीकॉप्टर जो कि इसी इमदादी सरगर्मियों के लिए रवां दवां था, वो क्रैश कर गया। ये एक बहुत एक अलमनाक खबर है जो कि इस पूरी सूरत हाल में मौसूल हुई है। 5 अफराद बताए जा रहे हैं कि इस हेलीकॉप्टर के क्रैश के नतीजे में शहीद हुए हैं। बहरहाल इस पूरी सूरत हाल पे अभी हमारे साथ ये एक मुसलसल डेवलप होने वाली सिचुएशन है और बदकिस्मती से ये जो डेथ टोल है, जो अमवात है, उम्मीद यही रखते हैं कि इसमें मज़ीद इजाफा ना हो। लेकिन यकीनन जो रिपोर्टेड कैजुअल्टीज़ हैं उसके अलावा उससे कई ज़्यादा जो अनरिपोर्टेड कैजुअल्टीज़ हैं वो भी हैं। तो ये सैलाबी जो सूरत हाल है, इसके पास अभी जो हमारे पास इस पर कुछ चीज़ें हैं, वफाकी हुकूमत ने भी बड़ा फराख दिली से इसमें बहुत अपना काम, अपना फ़र्ज सर अंजाम दिया है कि उन्होंने कहा है कि हम बिल्कुल पेश हैं कि जिस तरह से भी हो सके पख्तूनख्वा हुकूमत की, सूबाई हुकूमत की मुआवनत की जाए। बहरहाल अभी की सिचुएशन फ़िलहाल इस पर ताज़ा तरीन हमारे पास सूरत हाल हैं या अपडेट्स हैं, वो देखते चलिएगा फौरी तौर पे से। खैबर पख्तूनख्वा में जो ये बदकिस्मत तबाही नज़र आ रही है तमाम इतराफ़, खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अज़ला, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर में क्लाउड बर्स्ट, लैंड स्लाइडिंग और सैलाबी रैलों से बड़े पैमाने पर तबाही मचा दी गई है और मुख्तलिफ हादसात में अब तक 200 से ज़ायद अफराद जाँ बहक होने की इत्तलात हैं। ज़ाहिर है, मैं यही अर्ज़ कर रही हूँ, मुतअद्दिद ज़ख्मी भी हैं कि अभी जो अनरिपोर्टेड हैं वो ज़ाहिर है अलग एक तादाद होती है। सिर्फ बुनेर में 120 से ज़ायद अफराद जाँ बहक, जबकि कई लापता हो गए। ये जो डिस्प्लेस्ड अफराद हैं वो अलग हैं नाजरीन। क्लाउड बर्स्ट के बाद सैलाब कई गाँव बहा ले गया और बुनेर में हंगामी हालत या एमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। वफाक और सूबाई हुकूमत से कहूँगा जितना ताबुन हो सके फ़ौरन करें। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब ये उन्होंने बयान दिया है और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से मुल्क में हालिया बारिशों और सैलाबी सूरत हाल पर हंगामी इजलास भी तलब कर लिया गया है। खैबर पख्तूनख्वा में इमदादी सरगर्मियों के लिए तमाम वसाइल बरूए कार लाए जाएंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने यह भी ऐलान किया है और जो बदकिस्मत हेलीकॉप्टर का जो क्रैश है वो भी ज़ाहिर है इस पूरी सिचुएशन को एक बड़ा संगीन बना देता है। फौरी तौर पे अपने मौजूद मेहमानों का इस मामले पे रुख करती हूँ। जो सूरत हाल है उसमें क्या होना चाहिए, किस तरह से ज़्यादा मुआवनत की जाए, जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसकी, जितनी भी जो लोग वहाँ पर सरगर्मियाँ, रेस्क्यू सरगर्मियाँ चला रहे हैं, इस हवाले से भी बात इंशाल्लाह रहेगी। और ज़ाहिर है नाज़रीन, सियासी एतबार से भी एक गुफ्तगू हो रही है क्योंकि चाहे जो मर्जी मुद्दा हो, हर मुद्दे पे घूम फिर के बात यहाँ पे आ जाती है कि आपसी मफाहमत और आपसी सुलह की जो ज़रूरत है वो रोज़ बरोज़ हर इशू पे महसूस होती है। उस एक मफाहमत की तरफ किस हद तक जाया जा रहा है, ये भी एक ज़रूरी सवाल है जो हम इंशाल्लाह हुकूमत से ज़रूर उठाएंगे। क्योंकि जो बात की जाती है वो यही है कि एक तरफ ये भी कहा जाता है कि जी अब हम लोग सुलह करेंगे और एक एक इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान में हम लोग हर पार्टी को इकट्ठा करना चाहते हैं, सिविल सोसाइटी को भी इकट्ठा करना चाहते हैं। वहीं दूसरी तरफ हुकूमत के कुछ दीगर ओहदेदारान इस किस्म के भी बयानात देते हैं कि अब फितने के ख़िलाफ़ बाकायदा जो है वो हर तरह के फितने फसाद के ख़िलाफ़ बाकायदा जंग होगी। उसको भी जो दूसरी तरफ के सियासी रहनुमा हैं वो अपनी तरफ इशारा समझते हैं। तो ये बेसिकली मिक्स्ड सिग्नल्स आ रहे हैं हुकूमत की तरफ से या जो अपोजिशन है उनकी तरफ से मिक्स्ड सिग्नल्स आ रहे हैं। माजरा क्या है, इस पर भी इंशाल्लाह बात रहती है। हुज़ैफ़ा रहमान साहब यहाँ हमारे साथ स्टूडियो से तशरीफ़ फरमाए, वज़ीर मुमलिकत हैं आप, बराए कल्चर और हेरिटेज के तमाम मामले पे हुकूमत की नुमाइंदगी हमारे साथ रखेंगे। बहुत खुश आमदीद आपको और शुक्रिया आपके वक्त का हुज़ैफ़ा साहब। जनाब हाफिज़ हमदुल्ला साहब नाजरीन JUI के स्टॉलवर्ट हैं, तमाम तर मामले पे अपनी बड़ी जो एक सीजनड सियासी राह है वो हमारे साथ रखेंगे। आपको भी बहुत खुश आमदीद हाफिज़ साहब। और नाजरीन जनाब शेर अली अरबाब साहब, मेंबर कौमी असम्बली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, अपनी जमात के आप स्टॉलवर्ट हैं, तमाम मामले पे अपनी जमात का व्यू रखेंगे और ये भी हमें बताएंगे कि ज़ाहिर है पख्तूनख्वा में इस वक्त जो एक बड़ी टेंस्ड सिचुएशन बनी हुई है, क्या आप समझते हैं कि इसमें मदद मज़ीद हो सकती है और इवन ये भी है कि इसके अलावा भी जो है वो, बल्कि हमें आई थिंक हमें हमारे ब्यूरो चीफ पेशावर भी इस मामले पे
उनसे भी बात कर लेते हैं, एक जो फ्रेश अपडेट्स हैं वहाँ से भी लेते चलते हैं, फिर अपने मौजूद मेहमानों का रुख करेंगे। तारिक साहब हमें ज्वाइन करते हैं। खुशामदीद आपको। तारिक साहब बताइएगा अभी क्या ताज़ा तरीन इत्तलात इस हवाले से क्या हैं, और जो रेस्क्यू की पूरी एक जो है सरगर्मियाँ हैं उनमें आप किस तरह से इस वक्त देख रहे हैं, उसकी क्या पेस है, क्या वो एक सेटिस्फैक्ट्री है इस वक्त? शुक्रिया अमन आलम। अभी तक जो इत्तलात आ रही है वो अफसोसनाक है। फिलहाल जो पीडीएमए और रेस्क्यू डिपार्टमेंट की तरफ से आदात शुमार शेयर किए गए तो उसके मुताबिक जो जाबाज अफराद है उनकी तादाद बतदरीज बढ़ती जा रही है और अभी तक मजमूई तौर पर कोई 180 से जायद कैजुअल्टीज रिपोर्ट हुई है, जिनमें बेशतर तादाद को 120 के करीब बुनीर में बताई जाती है। जो सुबह सिनारियो, बल्कि सुबह अर्ली मॉर्निंग में ये सिलसिला शुरू हुआ था, तो पहले बाजवाड़ में क्लाउड बर्स्ट हुआ, फिर ये एक बड़ा रैला जो है वो बुनीर की तरफ आया और इसके साथ साथ शांगला और चारसद्दा में भी ये रैले आए हैं। तो लेकिन बड़ी तबाही जो फेरी है वो बाजोड़ और फिर बुनीर में फेरी गई। आपने रेस्क्यू की बात की तो जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, खासकर बुनीर की अगर मैं बात करूँ तो बेशक जो आबादी है वो पहाड़ी इलाकों में आबाद है। तो इंतजामिया का यही कहना है, उनका ये मौके बजा भी है कि वहां तक रसाई और फिर वहां पर रेस्क्यू कार्रवाइयाँ करना उनके लिए मुश्किल है, क्योंकि जो पहाड़ी इलाके है इस रैले के बाद लैंडस्लाइडिंग भी हुई और उस स्लाइडिंग के नतीजे में बेशक उसकी कैजुअल्टीज हुई। अभी तक जो इंतजामिया ने बताया वो सैलाबी रैलों से नहीं, बल्कि जो स्लाइडिंग हुई है और स्लाइडिंग की लपेट में जो आबादी आई है, जो पहाड़ों पर मकानात तामीर थे, उसकी वजह से ज्यादा तबाही भेजी है। तो वही मुतासरा अफराद जो थे वो उनके लाशें फिर बाद में जो पीर बाबा का इलाका है या जो डगर का इलाका है वहाँ पर दरियाओं से मिले। तो ये वही मुतासरा लोग हैं जो पहाड़ों में इस क्लाउड बर्स्ट या लैंडस्लाइडिंग का शिकार हुए और फिर नीचे तक आए। आपने बात की उसकी साथ में मुफाहिमत की बात की, तो मैंने भी एक बतौर साहबी महसूस किया। इस सूरत हाल में वज़ीर आज़म ने गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा से तो रब्ता किया, उनको यकीन दहानी कराई इमदाद की अपनी तरफ से, वफाकी हुकूमत की तरफ से, लेकिन चाहिए ये था कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा से भी रब्ता करना। उसूली तौर पर ये बनता था कि एक कुदरती आफत आई है, एक कौमी मसला है, लेकिन हम देख रहे हैं कि सारे रास्ते विभाग की तरफ से सिर्फ गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा के साथ किए जा रहे हैं। अच्छा, बड़ी अहम बात आपने की है तारिक साहब, जाहिर है इस मुद्दे को, और बल्कि इस मामले पे ये भी कहना एक बनता है कि वज़ीर आला सिंध ने भी वज़ीर आला पख्तूनख्वा से रब्ता किया है कि किसी भी तरह के मुआवनत के लिए इस सूरत हाल में। लेकिन ये आपने बड़ी एक अच्छी बात है जो कि आपने इससे आई थिंक हम बात एक से आगे बढ़ाते हैं कि जो बेसिक लिंक है, यानी कि चीफ एग्जीक्यूटिव सूबे का और मुल्क का चीफ एग्जीक्यूटिव, उनके दरमियान रब्ता नहीं हुआ है। थैंक यू पूरा एक सिचुएशन से हमें आगाह करने के लिए तारिक साहब। शेर अली अरबाब साहब, ये रब्ता नहीं हुआ है और जाहिर है आई थिंक ये एक बड़ी अहम ये कड़ी है जो कि मिसिंग नज़र आ रही है। लेकिन ये भी साथ साथ बताइएगा, ये इमदादी सरगर्मियाँ और ये सारी चीज़, जाहिर है इसका असल पख्तूनख्वा हुकूमत इटसेल्फ, आप पे भी ये वाली बात आती है, आपसे भी ये होता है कि आप अपने लोगों को इस मुश्किल तरीन सूरत हाल में फैसिलिटेट करने के लिए क्या कर रहे हैं, और सिचुएशन पे ज़ाहिर है और मज़ीद इस वजह से भी ये और वो हो जाती है क्योंकि एक जो दहशतगर्दी का भी एक बड़ा एक एबनॉर्मल किस्म का फिनोमिनल वहाँ पख्तूनख्वा में है, वो भी एज वी स्पीक उसी तरह से मौजूद है। तो ये सिचुएशन मज़ीद ज़ाहिर है कि आप लोग काफ़ी सारे एंड्स पे इस वक्त एक महाज पे आपकी हुकूमत लड़ रही है और इंगेज्ड है। देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, एक इसमें दो एस्पेक्ट्स हैं। फौजी ऑपरेशन का इशू जो है दैट इज सेपरेट इशू, और तलब जरूर है लेकिन दैट इज डिफरेंट। अभी जो है, अभी तो एक डिजास्टर हुआ है, क्लाउड बस्ट हुआ है, और इसके ऊपर जो पख्तूनख्वा की हुकूमत है और जो हमारी हुकूमत है, वी आर ड्यूटी बाउंड, हमारा काम है, हमारी जिम्मेवारी है, कोई किसी पे एहसान है नहीं। हमारे जो डीजी पीडीएमए है, ही इज ऑन द ग्राउंड। हमारे जो रेस्क्यू 1122 के डीजी हैं वो अब थोड़ी देर पहले उनसे बात हुई, वो बाजौड़ में पहुंचे हुए हैं। इसी तरह जितनी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है सब एक्टिव हैं। देखें, कुछ चीजें होती हैं जो अल्लाह की तरफ से होती है, कुदरती आफात जिसको कहते हैं। अब ये इसमें जो है, इसमें ना हम किसी को क्रिटिसाइज कर सकते हैं, ना किसी को जो है किसी को उंगली उठा सकते हैं। हम ये कर सकते हैं कि इस वक्त पूरी की पूरी कंसंट्रेशन के साथ, फोकस के साथ इसके डिजास्टर रिस्क रिडक्शन है या डिजास्टर रिस्क मैनेजमेंट है। इसमें 3-4 फेजेस होते हैं। सबसे पहले होता है फेज रेस्क्यू का, कि लोगों को हार्म से और इन जगहों से, डिजास्टर के एरिया से निकाला जाए। उसके बाद जो है, उसके बाद होती है इसकी जो है रिहेबिलिटेशन है, फिर स्टेबलाइजेशन है, वगैरह वगैरह। तो इस वक्त की चीज जो है वो है रेस्क्यू, कि ज्यादा से ज्यादा जानें बचाई जा सके। अभी जिस तरह आपने कहा कि अब ये नंबर जो है
کوئی یہ کانفلکٹنگ نمبرز بھی آئیں گے، خدا نہ خواستہ، خدا نہ کرے، لیکن خدشہ ہے کہ شاید نمبرز بڑھ بھی جائیں، پھر اس میں بہت سے مسنگ پرسنز ہوں گے بیکاز اس سیلابوں میں پتہ نہیں لگتا کہ کہاں ہیں. سو یہ چیزیں ہیں اس وقت جو ہے. اور بلکہ ایک خوشائند اپڈیٹ بھی اسی حوالے سے چلیں گے، کوئنسائڈ کی ہے شیر علی ارباب صاحب کہ ابھی ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ وزیر اعلیٰ پختونخوا یعنی کہ گنڈا پور صاحب کا اور وزیر اعظم شہباز شریف کا بھی ایک رابطہ اسٹیبلش ہوا ہے، which is a very healthy update. وہ تو نہیں، دیٹ از اٹس نہ وزیر اعلیٰ اور نہ وزیر اعظم کسی پہ احسان کر رہے ہیں، بیکاز ان جس منصب پہ بیٹھے ہیں وہ صرف سیاست نہیں ہے، سٹیزنری جو ہے نا، بیکاز کے پی کے لوگ ہوں، سندھ کے ہوں، پنجاب کے ہوں، بلوچستان کے ہوں، یہ شہری ہیں اس ملک کے، اور یہ اتنی ہی جتنی چیف منسٹر پختونخوا کی ذمہ داری ہے اتنی ہی وزیر اعظم پاکستان کی ذمہ داری ہے. اس منصب پہ کوئی بھی بیٹھا ہو الگ، وہ الگ بات ہے، اس کی پھر الگ کانوٹیشنز ہیں، اینڈ دیٹس اے ڈفرنٹ ڈسکشن. تو جاری ہے، اور ہم یہ اوبیسلی یہ ایکسپیکٹ کریں گے کیونکہ سارے سیاستدان جیسے بھی ہیں، سندھ کی طرف سے جو ہے ابھی جس طرح آپ نے کہا چیف منسٹر سندھ کی طرف سے بات ہوئی، آئی ایم شیور بلوچستان کی طرف سے بھی ہوگی یا ہو چکی ہوگی یا ہو جائے گی، پنجاب کی طرف سے بھی ہوگی، باقی صوبوں کی طرف سے بھی ہوگی. ایک یہ خوشائن بات نہیں ہے، یہ ایک بات ہے جو کہ ہر کسی کو کرنی چاہیے. نہیں کرنی تو چاہیے، لیکن جس طرح کی سچویشن بنی ہوئی ہے اور جس طرح کی تلخی بنی ہوئی ہے گیون دا سرکمسٹانسز، ہمارے لیے تو بڑی بات ہے. آپ ابھی بھی اگر یہ رابطہ نہ ہوتا تو آنیسٹلی کوئی انیوژول چیز نہیں تھی، ہم کہتے چلیں یہ تو ہوتا ہی رہتا ہے، یہ تو چل ہی رہا ہے اتنے ٹائم سے. وہ پھر کہ ہر طرح کے ایکسٹراڈنری سرکمسٹانسز میں آپ لوگوں کے جو مسئلے ہیں وہ آپسی حل نہیں ہو پاتے. نہیں دیکھیں، جو پولیٹیکل مسئلے ہیں اس کی پوری وہ تو جاتے ہیں الیکشن کے 8 فروری کے الیکشن سے مسٹم ہوتے ہیں، وہ تو الگ بات ہے. اس وقت ڈیزاسٹر کا سچویشن ہے، وی ہیو ٹو ریسکیو لائفز اینڈ دین وی ہیو ٹو ٹرائی اینڈ اسٹیبلائز دا سچویشن. اس میں جو ہے پختونخوا حکومت پوری کوشش کر رہی ہے، اس کے ساتھ ساتھ obviously این ڈی ایم اے کی بھی ذمہ داری ہے، وہ بھی لگی ہوئی ہے، اور جتنی بھی سپورٹ اور صوبوں کی طرف سے آتے ہیں دیٹس مور دین ویلکم. اس وقت ہم سیاست کی نہ سوچتے ہیں نہ سیاست کی بات کرتے ہیں. رائٹ، ویری فیئر. ظاہر ہے ہونا بھی ایسی چاہیے، اور یہ سیلابی صورتحال کے علاوہ کوئی بھی ایمرجنسی صورتحال ہو اس میں یہی ہونا چاہیے. حافظ صاحب کیا خیال ہے آپ کا؟ ابھی ظاہر ایک مسئلہ بنا ہوا ہے اور ایسے میں یہ دونوں اطراف ابھی وہ جیسے بھی شیر علی ارباب صاحب بھی فرما رہے ہیں کہ کوئی انیوژول چیز نہیں ہے، لیکن ہماری طرف سے تو ہمیں تو بہت حیرت ہوتی ہے، خوشگوار حیرت ہوتی ہے کہ اگر کوئی رابطہ قائم ہو جائے اپوزیشن کے اور بالخصوص پی ٹی آئی کے. آپ کے تو پھر بھی رابطے ہوتے ہیں، آپ کے پھر بھی کچھ طرح کی کچھ ایشوز کے اوپر آپ بیٹھتے ہیں حکومت کے ساتھ، مطلب بات چیت میں کوئی پابندی نہیں ہے، لیکن ان کی تو بالکل بول چال بند ہے، تو اس لیے ہمیں تو حیرت ہوتی ہے. شکریہ مونا بی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے، پہلے تو میرے خیال میں انتہائی افسوس اور دکھ کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ سینکڑوں کی تعداد میں بنیر میں، سوات میں، دیر میں لوگ شہید ہو چکے اس کرائسس کی وجہ سے، بارشوں کی وجہ سے، اور اس پر ہم دکھی کر سکتے ہیں اور افسوس کا اظہار کر سکتے ہیں. جمعیت علماء اسلام نے بھی اور مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی اظہار کیا ہے افسوس کا، اور اپنے کارکنوں کو، ورکروں کو، جمعیت علماء اسلام کی جو ذیلی تنظیم ہے جو خدمات میں پیش ہوتی ہے، وہ تنظیم انصار الاسلام، جو ہمارے رضاکار ہوتے ہیں، ان کو بھی حکم دیا ہے کہ جاؤ آپ لوگ پارٹیسپیٹ کریں، لوگوں کے ساتھ لوگوں کی مدد کریں. کیا مدد کر سکتے ہیں وہ اپنی استطاعت صلاحیت کے ساتھ، کیونکہ یہ وقت نہ سیاست کی ہے نہ ایک دوسرے پر الزام تراشی کی ہے، کیونکہ یہاں انسانیت کا مسئلہ درپیش ہے. پاکستانی شہریوں کو ایک بہت بڑا ایک مشکل کے ساتھ ان کا سامنا ہے، تو ریاست کے علاوہ کوئی اور مدد نہیں کر سکتا اتنی بڑی کرائسس کا. تو اس صورتحال میں یہ میرے خیال میں پس پش ڈالنا چاہیے کہ وفاق میں مسلم لیگ کی حکومت ہے یا پیپلز پارٹی کی، اور خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کی حکومت ہے. یہ امتیازات بیچ میں سے نکال دینا چاہیے، کیونکہ خیبر پختونخوا کے لوگ بھی پاکستانی شہری ہیں، مسلمان ہیں، سب سے بڑھ کر انسان ہیں. بالکل. تو لہٰذا انسانیت کے حوالے سے بھی، اپنے پاکستانی شہری ہونے کے حوالے سے بھی، اور مسلمان ہونے کے ناطے بھی میری بھی ذمہ داری بنتی ہے. میں کیا کر سکتا ہوں، آپ کی ذمہ داری بنتی ہے، وفاق اور اسلام آباد کی حکومت کی بھی ذمہ داری بنتی ہے، خیبر پختونخوا صوبائی حکومت کی بھی ذمہ داری بنتی ہے
एक ऐसी क्राइसिस में जो एक सूबा नहीं कर सकता है मसलन, फिर फ़ौज भी ताउन के लिए और मदद के लिए आगे बढ़ती है। तो मेरे ख़्याल में ये जो राबिता हुआ है खैबर पख्तूनख्वा की चीफ एग्जीक्यूटिव की और वज़ीर-ए-आज़म साहब से, यही तो मेरे ख़्याल में इंसानियत से मोहब्बत का तकाजा भी यही है। बिल्कुल अपने शहरियों का मदावा करने का भी यही वक्त है। आपने सिंध के वज़ीर आला की भी बात की, चीफ मिनिस्टर की, हालांकि वो पीपल्स पार्टी का है लोगों, लेकिन उन्होंने जो खैबर पख्तूनख्वा की वज़ीर आला से राबिता किया है, तो या तो इस बुनियाद पर कि हम सब पाकिस्तानी हैं, या तो इस बुनियाद पर कि हम पाकिस्तान के शहरी हैं, या तो इस बुनियाद पर कि हम सब इंसान हैं, या तो इस बुनियाद पर कि हम सब मुसलमान हैं, हम एक मुल्क के रहने वाले हैं। तो मेरे ख़्याल में ये एक इज्तिमाई एक ऐसी चीज़ है जिसका रास्ता रोकना और सहूलत देना आवाम को, और आवाम को इस मुसीबत से निकालना, ये हम सब का इज्तिमाई ज़िम्मेदारी है। मेरे ख़्याल में जब सब ये इज्तिमाई शक्ल में आगे बढ़ते हैं तो इसमें मुल्क का भी फ़ायदा है और कौम का भी फ़ायदा है, बिलखुसूस बुनीर स्वाद जहाँ मुतासर फ़रीक़ है उनके लिए भी नेक शगुन है। और अल्लाह खैर करे कि मज़ीद इसमें जो तबाही है वो मज़ीद आगे ना बढ़े। असल सबका यही ऑब्जेक्टिव मकसद होना चाहिए कि उसको रोका जाए इस क्राइसिस में। हुज़ैफ़ा साहब, एक तो ये बड़ी खुशाइंद बात है, इसको बिल्कुल हम सराहते हैं, बहुत एक प्लेजेंट सरप्राइज़ है कि एक राब्ता कायम हुआ है। लेकिन बात यह है कि वज़ीर-ए-आज़म साहब ने मुतअद्दिद मरतबा इस तरह के राब्तों की और एक साथ मिलकर चलने की, मफाहमत की बात की है। इस क्राइसिस से पहले भी उन्होंने कहा है कि ये बहुत हो गया, अब हमें कोई इस्तेकाम के लिए मुल्क के सबको साथ आना चाहिए, सारी सिविल सोसाइटी हर कोई साथ आए। लेकिन कभी कभी ऐसा मालूम होता है कि आपकी ही जमात से कुछ मिक्स्ड सिग्नल्स भी मौसूल होते हैं, जैसे मरियम नवाज़ साहिबा कभी कह देंगी कि जी फितने के ख़िलाफ़ जंग होनी चाहिए, जिसको PTI के तमाम लोग कहते हैं कि ये हमारी तरफ बात है। बहुत शुक्रिया जी, जिस तरीके से मेरे भाई हाफिज़ हम्दुल्ला साहब ने बड़े इख्तिसार से सूरत हाल का तज़किरा किया, और बड़ी अच्छी बात है कि हम सब डिफरेंट स्कूल ऑफ थॉट के मानने वाले हैं और डिफरेंट स्कूल ऑफ थॉट के लोग हैं, लेकिन जब किसी भी सूबे पे कोई आजमाइश आती है तो हम बतौर पाकिस्तानी सोचते हैं उसके मुतालिक। और वो कहते हैं ना कि चिराग सब के बुझेंगे, हवा किसी की नहीं। आज ये आजमाइश KPK पे आई है, और आप माजी उठा कर देख लें, 2010 की बात हो या 2012-13 की बात हो, पहले हमेशा सैलाब KPK में आता है और फिर ये सारा पानी जो है इंडस में शामिल होता है, और फिर ये पंजाब और सिंध के अंदर तग़यानी मचाता है। तो जब भी ये सैलाब आया, 2010 का सैलाब भी उसकी एक अव्वलीन मिसाल है। तो इस सूरत हाल में वज़ीर-ए-आज़म साहब का कोई राब्ता करना, मैं समझता हूँ कोई हैरानी की बात नहीं है। और पाकिस्तान की जब बात हो, ज़ाहिर KPK में रहने वाले ज़्यादा हमारे करीबी, दिल के करीब हैं, और पंजाब को हमेशा मोहब्बत मिली है हमें वहाँ से। और वहाँ पर एक कुदरती आफत आई है, हेलीकॉप्टर क्रैश कर गया जी, ये देखें। और ज़ाहिर है कि अगर हम ये कहें कि जी अभी हम पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग शुरू कर दें, हम तज़किरा शुरू कर दें कि NFC अवार्ड में कितने इनको पैसे मिले, ये वो वक्त ही नहीं है। अब इस वक्त तो ये है कि जिसके पास जो है वो अपने तन मन धन के साथ KPK के अंदर जो है बहाली के लिए, पहले तो इस कुदरती आफत से निपटने के लिए जो है वो KPK हुकूमत के साथ खड़ा हो जाए, और इसके बाद जो इस सैलाब के बाद की जो सूरत हाल होगी, मेरे ख्याल से एक बहुत बड़ी कुदरती आफत है। KPK हुकूमत को मरकज़ की अशद ज़रूरत होगी, और मैं समझता हूँ कि पंजाब भी KPK के साथ खड़ा होगा। और आप ये देख लीजिएगा कि अगले चंद घंटों में चीफ मिनिस्टर पंजाब का कोई ना कोई स्टेटमेंट भी आ जाएगा, और पंजाब से बाकायदा इमदाद मुकम्मल जो है, इमदाद नहीं मैं लफ्ज़ इस्तेमाल करना, जो हक़ है एक सूबे का दूसरे सूबे की मदद करने के लिए, वो भी मुआवनत कहें, हाँ लफ्ज़ मुनासिब नहीं, जो कि ज़ाहिर है फिर चपलिश की तरफ बात ना चली जाए। और पंजाब हुकूमत, मुझे भी इत्तला मिली है कि जो उनका PDMA है, प्रोविंशियल जो उनकी डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी है, वो अपना हेलीकॉप्टर और बाकी सारी चीज़ें भी वहाँ भेजने का पूरा फैसला कर चुकी है। अच्छा, ये बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है कि पंजाब हुकूमत ने बाकायदा तौर पर वहाँ पर इमदादी सरगर्मियों के लिए अपने रिसोर्सेज वहाँ देने की जो DG 11-22 है पंजाब में, बहुत बड़ा सेटअप है 11-22 का, हमने उन्हें 2 जहाज़ भी लेकर दिए हैं, तो वो भी इंशाल्लाह हम KPK की डिस्पोजल पर दे रहे हैं, राशन के हवाले से भी, क्योंकि देखें अब इस वक्त की कोई सियासत का टाइम नहीं है। बहुत अच्छी और मतलब एक खुशाइंद खबर है, बहुत हमारी तरफ से भी बड़ी है, हम इसको कमेंट करना चाहेंगे। वज़ीर-ए-आज़म साहब में मीटिंग में आ रहा था, PM साहब ने सारे कैबिनेट मेंबर्स को इंस्ट्रक्शंस दे दिए, ये इस पे हंगामी इजलास भी है। नहीं, उन्होंने कहा सारे कैबिनेट मेंबर्स जो है उनको का स्टैंड बाई रहें, और KPK में जहाँ जहाँ आप लोगों को जाना पड़े, अपनी वजारत के जो है कि आप हवाले से जो हेल्प कर सकते हैं, जो आपकी वजारत लेवल पर आपके पास सपोर्ट मौजूद है, क्योंकि हर फेडरल वजारत के KPK में दफातर मौजूद हैं, वसाइल मौजूद हैं, ह्यूमन रिसोर्स मौजूद है। PM ने स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शंस दे दी हैं
کہ اس میں کوئی میری اپروول یا کوئی میری منظوری کی ضرورت نہیں ہے اور کے پی کی حکومت کے ساتھ آپ لوگ کھڑے ہو جائیں. اور یہ ٹائم ہے کہ دیکھیں بات حکومت کی نہیں ہے نا, دیکھیں ہمارے عوام ہیں. بریک کا کہا جا رہا ہے حذیفہ صاحب, میں واپس آتی ہوں, آپ اپنی اسی نقطہ نظر کو آگے بڑھائیے گا, جو کہ میں مطلب بہت اس پہ اپریسیشن ظاہر ہے کہ بغیر کسی سیاسی چپکلش کے, پوائنٹ سکورنگ کے, ہر طرح کی معاونت اور ہر طرح سے اپنے آپ کو ایک سپورٹ اور ریسورس کو جو ہے وہ آفر کیا جا رہا ہے. اور بالکل اس میں ظاہر ہے ایک صوبے کے پاس تو اتنی ریسورسز ناکافی ہوں گی اس طرح کی ہنگامی صورتحال میں, تو ہر طرح کی معاونت کی ضرورت بھی ہے. اسٹے ود اس ناظرین, بریک کے بعد جڑتے ہیں, اسی مدعے پہ آگے بڑھتے ہیں. جی ویلکم بیک ناظرین. حذیفہ صاحب نے ایک بلکہ بریکنگ نیوز ہی میں کہوں گی, کیونکہ انہوں نے ایک بتایا ہے کہ وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ رخ بھی کرنے والے ہیں پختونخوا. جی وزیر اعظم صاحب بھی جو ہے پشاور جا رہے ہیں کے پی کے, اور کل آپ نے فرمایا جی اور وہ وہاں پر جو ہے ساری صورتحال کی خود بھی نگرانی کریں گے. ظاہر ہے ہمارا مرکز کا جو وہاں ہے وہ گورنر ہاؤس ہے, تو اس حوالے سے جتنے بھی کیبنٹ ممبرز ہیں ان کو بھی اسٹینڈنگ انسٹرکشنز یہی دی گئی ہیں کہ آپ لوگ جو ہے کے پی کے میں جو میکسیمم امداد کر سکتے ہیں اپنی وزارتوں کے حوالے سے, جو کچھ ہماری بڑی وزارتیں ہیں, جس طرح وزارت ریلوے ہے, وزارت انرجی ہے, ہمارے پاس بڑا ہیومن ریسورس ہے اس حوالے سے. تو ظاہر ہے جو قدرتی آفات ہوتی ہیں ایک صوبہ نہیں بلکہ اگر ملک پر بھی آ جائیں تو اکیلے تنہا آپ اس سے نمبر آزما نہیں ہو سکتے. ظاہر ہے قدرت کو تو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا, اور اس میں اشد ضروری ہے کہ پنجاب اور مرکز جو ہے خاص طور پر, چونکہ جہاں ہماری حکومت ہے سندھ بھی لامحالہ کرے گی, پنجاب حکومت تو مکمل جو ہے اپنی جو ہے ڈاکٹرز کی ٹیم اور بہت سارا, یعنی انہوں نے بڑا گرینڈ پلان کیا ہے, کیونکہ پنجاب جو ہے سب سے زیادہ بڑا صوبہ ہے, وسائل سب سے زیادہ ہیں, تو اس حوالے سے یہ ایک اچھا شگن ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ شہباز صاحب کو تو چونکہ میں ذاتی طور پر بہت عرصے سے ذاتی تعلق ہے, دوستی ہے, تو میں سمجھتا ہوں, میں جانتا ہوں ان کی جو سٹائل آف پالیٹکس ہے وہ اس چیز سے نہیں, مقصد ہے کہ اس سے بھی شدید کشیدہ تعلقات ہوتے, اس سے بھی زیادہ کشیدگی ہوتی, تو اگر اس طرح کی صورتحال ہوتی تو شہباز صاحب اسی طرح ہی کھڑے ہوتے. اور یہ کوئی ہم احسان نہیں کر رہے, یہ ہماری ڈیوٹی ہے. اب مرکز میں ہیں, اگر ہم بات کرتے ہیں مرکز کو مضبوط کریں تو مرکز کی مضبوطی میں صرف یہ نہیں ہے کہ ہمیں اختیار دے دیں, ذمہ داری کا احساس بھی ہوتا ہے. اور بطور وفاقی حکومت ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم کے پی کے کی مکمل معاونت کریں, امداد کریں, اس چیز سے قطع نظر کہ کس شعبے کے اندر انہوں نے کیا کام کیا ہوا یا نہیں کیا ہوا, ہم ایک ٹیم کی طرح انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو نظر آئے گا. اچھا یہ بڑی بہت ایک پلیزنٹ باتیں ہیں, اور جو ایک سوچ بھی ہے, ایک اپروچ بھی ہے شیر علی ارباب صاحب, وہ بھی بڑی مثبت ہے. یہ فرمائیں کہ یہ کیا دونوں طرف سے یہ ریفلیکٹ ہوگی, اور یہ جو میں نے اس سے پہلے بھی آپ سے عرض کیا تھا کہ دہشت گردی کا ایک چیلنج آلریڈی ایک بہت بڑے پیمانے پہ اس سے آپ لوگ نمٹ رہے ہیں پختونخوا میں, پھر اوور اینڈ ابو اب یہ جو ایک سیلابی صورتحال ہے اور یہ جو قدرتی اللہ معاف کرے آفت ہے, یہ ایک اوور اینڈ ابو ایک چیز ہے. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ حذیفہ صاحب کے ایز اے ٹیم ہم نظر آئیں گے, اور شہباز صاحب وہ پرسنل اپنے ایک نالج سے اور ان کو جانتے ہوئے یہ فرما رہے ہیں کہ اگر اس سے تلخ بھی تعلقات ہوتے تب بھی وہ اسی طرح سے ان دس ٹائم آف دا نیڈ وہ آپ کے ساتھ ہوتے. دیکھیں جس طرح میں نے کہا, ایک پولیٹیکل ایسپیکٹ ہوتا ہے حکومت کا, ایک ہوتا ہے ایک رسپانسبلٹی. پرائم منسٹر پاکستان جو ہیں وہ پورے ملک کے پرائم منسٹر ہیں, وہ کسی ایک جماعت کے ایک صوبے کے پرائم منسٹر نہیں ہیں. میں تو یہاں تک کہوں گا اگر پرائم منسٹر کے پی آتے ہیں, خیبر پختونخوا کے پی, تو اس میں کوئی آر نہیں ہے کہ وہ بجائے اس کے کہ گورنر ہاؤس جائیں, وہ چیف منسٹر سیکریٹریٹ یا چیف منسٹر ہاؤس آئیں, بیکاز ایٹ دی بالکل آپ جب وہ کہتے ہیں نا وہ آئی پی سی میں جب ہوتے ہیں نا انٹر پروونشل کوآرڈینیشن میں, جب اس قسم کی ایشوز ہوتے ہیں تو سب ایک ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں, پرائم منسٹر ہوتے ہیں. یہ اچھی بات ہے, دیکھیں انہوں نے دعوت دی ہے, انشاءاللہ ہم اس کو انشاءاللہ پورا غور کریں گے اس پہ. مہربانی آپ کی ارباب صاحب, آپ نے بڑی مثبت بات کی, میں نے سوری کٹ کیا بیچ میں آپ کو, آپ اپنی بات جاری رکھیں. جی اچھا, تو بیسکلی اور یہ گورنر جو ہوتے ہیں وہ ہی از دا ایجنٹ آف دا پریزیڈنٹ. تو بالکل, اور دوسری بات یہ ہے کہ اس میں تو نہ کوئی ہماری پارٹ پہ یا پرائم منسٹر کی پارٹ پہ یا اچھا بریک, معذرت سے بہت سوری ٹو کٹ یو شیر علی ارباب صاحب, مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے, میں آپ کی نقطہ نظر پہ آؤں گی, آپ مکمل کیجیے گا آفٹر اے بریک. حافظ صاحب سے بھی پھر اسی تسلسل میں انشاءاللہ گفتگو رہتی ہے. ویلکم بیک ناظرین, آخری چند لمحات ہیں پروگرام کے اختتام سے پہلے, لیکن حافظ صاحب اب جو صورتحال ہے ایسے میں کئی ساری سیاسی پیشن گوئی آپ بھی کر چکے ہیں گزشتہ کچھ روز پہلے,
کبھی وزیر اعظم تبدیل ہونے کی بھی ایک کوئی باز گشت ہے، 27ویں ترمیم کی بھی ہے. کیا اس سچویشن میں حافظ صاحب ملک متحمل ہو سکتا ہے اس اتنے بڑے بڑے اپسیٹس کا اور تبدیلیوں کا؟ دیکھیں بات یہ ہے، جو پاکستان کی سیاست کو اگر آپ دیکھیں، جو بھی سچویشن ہو، جو کام ہم کرنے جا رہے ہیں وہ ہم کرتے ہیں. وہ بے شک کچھ دنوں کے لیے وہ ڈیلے ہو سکتا ہے. اس صورتحال کو سامنے رکھتے ہوئے جو اتنی بڑی تباہ کاریاں سیلاب کی وجہ سے خیبر پختونخوا میں سینکڑوں افراد جاں بحق ہوئے، شہید ہوئے، سینکڑوں افراد لاپتہ ہے، اور پوری پاکستان چاروں صوبے سب کا رخ خیبر پختونخوا کی طرف ہے، متاثرہ علاقوں کی طرف ہے، اضلاع کی طرف ہے. لیکن جب ہم تھوڑی سی اس سے فرصت ہمیں ملے گی، ہم اسی ڈگر پہ آئیں گے. پھر ہم ایک دوسرے کے خلاف مورچے میں بیٹھیں گے. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ اس ملک میں جو سیاست ہو رہی ہے وہ کمپرومائزڈ ہے. سیاسی پارٹیاں بھی کمپرومائزڈ ہے، جمہوریت بھی کمپرومائزڈ ہے، کنٹرول ہے، ادارے بھی کنٹرول ہے. اور خود وفاقی وزیر دفاع کہتے ہیں کہ یہ ہائبرڈ نظام ہے. وہ ہائبرڈ نظام کس کو کہا جاتا ہے؟ ہائبرڈ نظام میں اختیارات کس کے پاس ہوتے ہیں؟ جب 2018 25 جولائی کے الیکشن کے نتیجے میں ہم اس کو سلیکشن کہتے تھے، اور اس وقت کے وزیر اعظم کو ہم سلیکٹڈ کہتے تھے، اس وقت بھی کہا جاتا تھا کہ یہ ہائبرڈ نظام ہے. لیکن اس وقت ہائبرڈ نظام میں بھی کہتا رہا، ان کی پارٹی بھی کہتی رہی، دوسری پارٹی بھی کہتی کہ یہ حرام ہے. حرام ہے؟ ہاں حرام ہے. تو یہ مطلب ہے. لیکن جب وہی صورتحال سامنے آئی جس پر ہمیں اعتراض ہے، پی ٹی آئی کو اعتراض ہے، دیگر اپوزیشن جماعتوں کو اعتراض ہے، بالکل اقتدار میں جو شامل پارٹیاں ہیں اس کے اندر ایک ایک جا کے پوچھے، ان کا بھی اعتراض ہے. وہ کہتے ہیں کہ 8 فروری کا الیکشن نہ الیکشن تھا نہ سلیکشن تھا، بلکہ یہ آکشن تھا. تو یہ اعتراض ہے. تو اس صورتحال میں پھر وہی وزراء، وہی پارٹیاں جو کل 18 کے الیکشن کے یا اس نظام حکومت کے جو ون پیج کی بات ہوتی ہے، اس کو ہائبرڈ نظام کہا جاتا تھا اور یہ کہا جاتا تھا کہ یہ حرام ہے، حلال نہیں ہے. آج اسی ہائبرڈ نظام کو حلال کیا جاتا ہے، حلال کہا جاتا ہے. تو ہائبرڈ نظام کا مطلب کیا ہے؟ ہائبرڈ نظام کا مطلب یہ ہے کہ اختیارات کا منبع، اقتدار کا منبع، وہ مرکزی نقطہ کون ہے وہ سب کو معلوم ہے. بلکہ وزیر دفاع تو اس حد تک خواجہ آصف صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر ہمیں پہلے یہ نسخہ مل جاتا تو ہم بہت بڑی تباہی سے بچ جاتے. بات یہ ہے کہ جس کا ہم خلاصہ یہ نکال سکتے ہیں کہ حکومتی میٹرو بس اسلام آباد سے لے کر پنڈی سے آگے نہیں نکل سکتی. معذرت خواہ ہوں ناظرین، لیکن وقت ختم. امام حضرات کا بہت شکریہ، آپ کے دیکھنے کا شکریہ. اللہ حافظ.